औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे भाइयों। ये अनुज कुमार कहता है योगी ने यूपी में पिछवाड़े में मुल्लों के डंडा डाल दिया। बड़ी तकलीफ़ हो रही है हगने में, अब तो घर वापसी करो या निकलो हमारे देश से। घर वापसी करो के ताल्लुक़ से मेरे भाइयों एक बात बता दूं, ये हमें धर्म परिवर्तन करवाना चाहते हैं, अपने धर्म में वापस बुलाना चाहते हैं, मगर इन्होंने धर्म का तो सत्यानाश कर दिया है। इनसे कहा गया था कि एक खुदा के सिवा किसी की इबादत न करना, हालांकि इनकी किताबों में साफ साफ लिखा हुआ है। इन लोगों का यमराज पर ईमान नहीं बचा, जिसको हम मलकुल मौत कहते हैं, जो लोगों के प्राण हरण कहते हैं। स्वर्ग और नर्क पर इन लोगों का ईमान नहीं बचा। जन्नत की अप्सराओं के बारे में इनका ईमान नहीं बचा। कुछ भी इनके पास बचा नहीं, हालांकि इनके धर्म ग्रंथों में साफ साफ लिखा हुआ है मरने के बाद की ज़िंदगी का। सब कुछ लिखा हुआ है मेरे भाइयों, सब कुछ। और मगर ये हमें धर्म में वापस बुलाने की कोशिश कर रहे हैं, हालांकि धर्म का बेड़ा गर्क इन लोगों ने कर दिया है, अपने धर्म पर कायम नहीं है। नई नई इन लोगों ने तरतीब अपने धर्म में निकाल ली है। एक ईश्वर को छोड़कर, एक अल्लाह को छोड़कर इन्होंने मूर्ति पूजा स्टार्ट कर दी, मुशरिक हो गए। दुनिया भर की इन्होंने अपने धर्म में मिलावटें कर लीं, और ये हमें उस धर्म में वापस बुलाने की बात कर रहे हैं कि हमारे धर्म में वापस आ जाओ, घर वापसी करो। मगर ऐसा मेरे भाइयों हमेशा होते आया। फ़िरौन के साथ में भी ऐसे ही हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में भी ऐसे ही हुआ। तो अल्लाह ने उनको पुराने लोगों की मिसालें दे दे के उनको ईमान पे कामिल रखा कि धर्म यही था कि एक खुदा के सिवा किसी की इबादत न की जाए। स्वर्ग भी है, नर्क भी है, अप्सराएँ भी है, सब है। और कुरान करीम में अल्लाह ने यह भी फरमाया कि हमने उनसे भी वही कहा था और तुमसे भी यही कह रहे हैं। मतलब हम जो लोग तुमसे पहले थे, हमने उनसे भी यही कहा था और तुमसे भी यही बात बता रहे हैं। तो मेरे भाइयों, नॉन मुस्लिम भाइयों, समझ के लो कि धर्म इस्लाम ही अब दुनिया में, अल्लाह इसके सिवा और कोई धर्म कबूल करने वाला नहीं है। इस्लामी हक है। कुरान ही एक ऐसी वाहिद किताब है दुनिया में जो महफूज है हर तरफ, चाहे नॉन मुस्लिम हो चाहे मुसलमान हो, सब कुरान का हवाला ही देते हैं। कोई भी धर्म आजकल अपने धर्म ग्रंथ का प्रचार नहीं करता, क्योंकि उसका धर्म ग्रंथ प्रचार उस लायक बचा ही नहीं, चाहे वो विरोध कर रहा हो चाहे उसके सपोर्ट में हो। अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ कुरान ही कुरान चल रहा है। गैर मुस्लिम हो, एक्स मुस्लिम हो, जितने भी है सब है ना, कुरान का हवाला दे के ही बात कर रहे हैं, मगर दूसरे धर्म की ग्रंथों की किताबों को खोल ही नहीं रहे हैं। तो सोचो मेरे भाइयों कि बेशक कुरान ईश्वरीय ग्रंथ है, तो इस्लाम लाओ, ईमान लाओ अल्लाह पर, और यकीन करो मरने के बाद की ज़िंदगी का कि बेशक एक दिन हमें ये दुनिया छोड़कर अल्लाह के पास जाना है। ये दुनिया तो मेरे भाइयों धोखे का सामान है। कहाँ इस दुनिया के चक्कर में पड़े हो, ख़त्म हो जाने वाली चीज़ है और आखिरत हमेशा बाकी रहने वाली है। तो चलिए मैं इसकी बात का जवाब देता हूँ कि आप लोगों को पढ़कर सुनाता हूँ मैंने इसे क्या जवाब दिया। योगी ने यूपी में पिछवाड़े में मुल्लों के डंडा डाल दिया, बड़ी तकलीफ़ हो रही है हगने में, अब तो घर वापसी करो या निकलो हमारे देश से। ये बात तो मेरे भाइयों हक है कि मुसलमानों को बड़ा परेशान किया जा रहा है हिंदुस्तान में। घर वापसी करो, कभी एनआरसी, कभी ये कभी वो, दुनिया भर का कुछ ना कुछ नाटक होते ही रहता है। मस्जिदें गिरा दी जा रही हैं, सब पूरा हो रहा है। मुसलमानों की दाढ़ी पकड़ के नोची जा रही है, जय श्री राम के नारे लगवाए जा रहे हैं। मगर देखिए पहले लोग, इसमें कुरान करीम क्या कहता है, उनकी कौम में जो लोग सरदार और बड़े आदमी थे, कहने लगे शुएब, या तो हम तुमको और जो लोग तुम्हारे साथ ईमान लाए हैं उनको अपने शहर से निकाल देंगे, या तुम हमारे मज़हब में वापस आ जाओ। उन्होंने कहा चाहे हम तुम्हारे दीन से बेजार ही हों तो भी, अगर इसके बाद खुदा हमें इससे निजात बख्श चुका है, तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं, तो बेशक हमने खुदा पर झूठ बांधा और हमें मुनासिब नहीं कि हम उसमें लौट जाएं। हाँ, खुदा जो हमारा परवरदिगार है, वे चाहे तो हम मजबूर हैं। हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज़ पर अहाता किए हुए हैं, हमारा खुदा ही पर भरोसा है। क्या फरमाए मेरे भाइयों कि हम तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं, जब खुदा ने हमें सीधा रास्ता दिखाया है? बोले तो कभी नहीं, बेशक हमने खुदा पर झूठ बांधा। और क्या फरमाया कि हम मजबूर हैं, बेचारे कमज़ोर रहते हैं, मजबूर रहते हैं। ईमान वाले जब रहते हैं, जैसे हिंदुस्तान में मुसलमानों का हाल है, 20 से 30% मुसलमान हैं, बाकी इनकी आबादी ज़्यादा है, सरकार भी इन्हीं की है, तो किस तरह दबाया जाता है, ज़बरदस्ती का जुल्म किया जाता है मुसलमानों पर, ईमान वालों पर। यहाँ तक कि बच्चों तक को भी नहीं छोड़ते मेरे भाई ये लोग। ऐसा हाल चुका है, और ये लोग हमें ऐसे गंदे मज़हब की तरफ बुला रहे हैं, ऐसे ऐसे लोग कि हमें गंदे मज़हब की तरफ बुला रहे हैं, जो धर्म बचा ही नहीं अभी। उस जालिम मज़हब में लौट जाएं, अल्लाह पनाह में रखे, ईमान पे खात्मा फरमाए। अगर
ہم اس کے بعد خدا ہمیں اس سے نجات بخش چکا ہے، تمہارے مذہب میں لوٹ جائیں تو بے شک ہم نے خدا پر جھوٹ باندھا اور ہمیں مناسب نہیں کہ ہم اس میں لوٹ جائیں۔ ہاں خدا جو ہمارا پروردگار ہے وہ چاہے تو ہم مجبور ہیں۔ ہمارے پروردگار کا علم ہر چیز پہ احاطہ کیے ہوئے ہے، ہمارا خدا ہی پر بھروسہ ہے۔ اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور تو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ اور ان کی قوم میں جو سردار لوگ تھے کہنے لگے، بھائیوں اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو بے شک تم گھاٹے میں پڑ گئے۔ تو ان کے بھوچال نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ یہ لوگ جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا تھا ایسے برباد ہوئے کہ کبھی آباد ہی نہ ہوئے تھے۔ جن لوگوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ گھاٹے میں پڑ گئے۔ اور شعیب ان میں سے نکل آئے اور کہا کہ بھائیوں، میں نے تم کو اپنے پروردگار کا پیغام پہنچا دیا ہے، تو میں کافروں پر عذاب نازل ہونے سے رنج و غم کیوں کروں؟ اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم کو فرعون کی قوم سے مخلصی دی، وہ لوگ تم کو بڑا دکھ دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو تو قتل کر ڈالتے تھے اور بیٹیوں کو زندہ رہنے دیتے تھے۔ اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے بڑی سخت آزمائش تھی۔ کیا حال تھا میرے بھائیوں؟ وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم کو فرعون کی قوم سے مخلصی دی، وہ لوگ تم کو بڑا دکھ دیتے تھے، تمہارے بیٹوں کو قتل کر ڈالتے تھے اور بیٹیوں کو زندہ رہنے دیتے تھے، اور اس میں تمہارے پروردگار کی طرف سے بڑی سخت آزمائش تھی۔ ہر زمانے میں ہر قوم میں یہ سب واقعات سے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوصلے کو بڑھاتا تھا اور صحاباؤں کے حوصلے کو بڑھاتا تھا کہ ان کا بھی یہی حال تھا، پہلے کے لوگوں کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی جو لوگ ایمان لائے تھے ان کے ساتھ میں ایسی حرکتیں کیا کرتے تھے۔ اور اس وقت کو یاد کرو جب کافر تمہارے بارے میں چال چل رہے تھے کہ تم کو قید کر دیں یا جان سے مار ڈالیں یا وطن سے نکال دیں۔ ادھر وہ چال چل رہے تھے اور ادھر خدا چال چل رہا تھا، اور خدا سب سے بہتر چال چلنے والا ہے۔ تو یہاں یہ سب چالیں نہیں چلی جاتی کیا میرے بھائیوں؟ کتنی چالیں چلی گئی، NRC لایا گیا، دنیا بھر کی باتیں کی گئی کہ وطن سے نکالے جائیں گے یا مار ڈالیں گے، ہر طرح کی کوشش کی گئی، مگر الحمدللہ اللہ کیا فرما رہا ہے، خدا سب سے بہتر چال چلنے والا ہے۔ تو یہ میرے بھائیو اپنی چال چلتے رہتے ہیں اور اللہ اپنی چال چلتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کافر سوچتے ہیں کہ میرے نور کو پھونک مار کے بجھا دیں، اور میں ہوں کہ اپنے نور کو پورا کیے بغیر رہنے کا نہیں، چاہے کافر ناخوشی ہو۔ تو میرے بھائیو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ یہ دنیا تو ختم ہو جانے والی چیز ہے اور آخرت ہمیشہ باقی رہنے والی چیز ہے۔ تو میرے بھائیو غور فکر کرو اور ایمان لاؤ، یقین مانو بے شک یہ دنیا ختم ہو جانے کی چیز ہے۔ اور رہا تمہارا دھرم، تو میرے بھائیو بھول جاؤ، تمہارا دھرم تو بچا ہی نہیں۔ تم نے اس میں اتنی بڑی بڑی بدعتیں، شرک، دنیا بھر کی مورتی پوجا چالو کر دی۔ اللہ پناہ میں رکھے، اللہ تمام مسلمانوں کا ایمان پہ خاتمہ فرمائے، اور ہمارے نان مسلم بھائی جو گمراہ ہیں ان کو سیدھا راستہ دکھائے اور انہیں ہدایت دے، اور مسلمانوں کو بھی ہدایت دے جو اپنے دین سے بھٹکے ہوئے ہیں، غلط راستے پر چل رہے ہیں۔ تو میرے بھائیو ان کے لیے دعا کرا کریں کہ ان کو بھی ہدایت کا راستہ دکھا دے جس طرح ہم لوگوں کو دکھا دیا ہے، کیونکہ اللہ قرآن کریم میں فرماتا ہے مومنو اپنے آپ کو پاک صاف نہ جتاؤ، پہلے تم بھی تو ایسے ہی تھے، خدا ہی جس کو چاہتا ہے پاک کرتا ہے۔ چلیے دعا کرتا ہوں اللہ تمام نان مسلموں کو جن لوگوں نے گمراہ کر رکھا ہے ان کو سیدھے راستے پر لائے، اور اللہ ہدایت دے۔ نفرت کرنے کو تو میرے بھائیو دنیا بھری پڑی ہے، جس سے چاہے جب چاہے نفرت کر لو، مگر محبت بہت کم ملے گی۔ حالانکہ یہ دنیا تو ایسی چیز ہے کہ انسان یہاں سکون سے رہ بھی نہیں سکتا، کیونکہ یہ دنیا رہنے کی جگہ ہے ہی نہیں میرے بھائیو، انسانوں کے رہنے کی جگہ ہے دنیا۔ اس دنیا میں تمہیں انصاف کہیں نہیں ملے گا، چاہے پولیس ہو، کورٹ ہو، کچہری ہو، تمہارے اپنے پڑوسی، خاندان، رشتہ دار ہو، دیکھ لو ایک ذرا سی 1 انچ کی زمین کے لیے بھائی بھائی کا قتل کر دیتا ہے، بہنوں کا حصہ جائیداد میں دیا نہیں جا رہا ہے، اور بھی دنیا کے بہت سے ایسے مسائل ہیں۔ تو میرے بھائیو رہنے کی جگہ آخرت ہے، آخرت ہمیشہ رہنے کا گھر۔ چلیے السلام علیکم، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔